इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा इस वक्त कैद में हैं और इंशाअल्लाह ताला बफज़ल खुदा कैद में ही रहेंगे। लेकिन उन्होंने जो फ़ौज तैयार की है वो मिर्ज़ा की कैद के बाद और सैलाब के दौरान वो मुसलसल तहज़ीकी कलमात अदा करती है अपने मुंह से औलिया उज़ाम के ख़िलाफ़। पता नहीं औलिया उज़ाम ने इनका क्या बिगाड़ा है, इतना हसद, बुग़्ज़, कीना, कदूरत, और वो भी अल्लाह के वलियों के साथ। हालांकि क्योंकि ये हदीस पाक का इल्म नहीं है कि अल्लाह ताला फरमाता है, कुदसी है, अल्लाह फरमाता है जिसने मेरे दोस्त से बुग़्ज़ रखा, मेरे दोस्त से उससे अदावत रखी, तो मेरा उसके साथ ऐलान जंग है। तो ये अल्लाह का ऐलान जंग है, ये इनको पता भी है, फिर भी इस तरह पता नहीं क्यों ये इनका ये जो तरीका है ये कर रहे हैं। और ऐसी ऐसी फजूल बातें मुंह से निकालेंगे जिनका कोई जवाब ही नहीं बनता। ये नहीं कि अल्हम्दुलिल्लाह ताला बफज़ल खुदा जितने भी हमारे आस्थाने हैं या जितने भी मज़ारात हैं, खानकाएँ हैं, वहाँ पे तो अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 24 घंटे तालीमात, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीमात का दर्स होता है। वहाँ पे ज़िक्र अज़कार होते हैं, अल्लाह की हम्द व सना होती है। कोई सजदे वाली बात या कोई शिरक वाली बात, हमें तो पहला दर्स ही ये दिया गया है कि अल्लाह अल्लाह रब्बी ला उशरिकु बिही शैअन। ये हमारे पीर और मुर्शिद जो हैं वो हमें ये दर्स देते हैं कि ये कहो कि अल्लाह अल्लाह मेरा रब है, उसके साथ मैं किसी को शरीक नहीं करता। ये तो हमारा दर्स है और तकरीबन हर आस्थाने का यही दर्स है कि शिरक को छोड़ो, हसद को छोड़ो, आप अल्लाह के आगे झुक जाओ। हर बुजुर्ग ने ये कहा है। लेकिन ये जो लोग हैं ये लगे हुए हैं। फिर मैंने भी यही सोचा है कि मैं भी लगा रहूँगा, इनको वहाँ तक छोड़ूंगा जहाँ तक एंड है। अब ये लोग कहते हैं जी औलिया उज़ाम के मज़ारात पे जो है ना वो शिरक ज़्यादा होता है। अब ये लोग खुदा को नहीं मानते, बुजुर्गों को मानते। फिर एक ये बात और करते हैं जी जो औलिया अल्लाह है ये डायरेक्ट सुनते हैं, मज़ार वाले डायरेक्ट सुनते हैं, कब्र वाले डायरेक्ट सुनते हैं, अल्लाह वसीले से सुनता है। भाई अल्लाह सुनता है लेकिन अल्लाह को पसंद है वसीला। जब हम अल्लाह को अल्लाह का वसीला देंगे ना, आदम अलैहिस्सलाम ने वसीला दिया ना उस नाम का, जो नाम अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम ने देखा था, तो अल्लाह ताला ने उनकी दुआ को तौबा कबूल फरमाई। तो मैं आपको ये जो है ना, आप पहले ये एक वीडियो देख लें, मुझे बताएं कि अब यहाँ पे हम क्या कहेंगे। यहाँ पे अल्लाह की याद ताज़ा हो रही है या दिलों को मुनव्वर किया जा रहा है, सीनों को मुनव्वर किया जा रहा है, या फिर शिरक हो रहा है? कौन सा शिरक है भाई, ज़रा देखें फिर बताएं मुझे। जी सर, अब ये आपने जो वीडियो देखी है, इस वीडियो में क्या है देखें। बच्चे हैं, नौजवान हैं, लोग हैं, किस तरह अपने रब को याद कर रहे हैं। आप ये अगर घर में होते, किसी और जगह होते, तो फिर ऐसे होता। हमारी भी यही हाल होता है कि जब हम रियादुल जन्नत में जाते हैं, जब हम जन्नत के बागों में जाते हैं,
جب ہم اولیاء اعظم کے مزارات پہ جاتے ہیں پھر کیفیت جو ہے نا وہ چینج ہو جاتی ہے، کیفیت پہلے والی نہیں ہوتی۔ ہم اس طرح کی باتیں کرتے ہیں بھائی جان کہ نہ جانے، اب ہمارے ایک دوست نے ویڈیو لگا دی ہمارے اس دربار عالیہ کیمپ دارالحسان کی، تو وہاں پہ بڑے لوگوں نے کمنٹس کیے، لیکن ہمیں حکم نہیں ہے، ہمیں اجازت نہیں ہے کہ ہم کسی کو بڑے سے انگلی اٹھائیں یا بات کریں، لیکن اپنا حق تو بنتا ہے نا کہ اگلا بندہ اپنا دفاع کرے۔ ہم آپ ان کو بتائیں کہ ہمارے یہ جو ہمارا سلسلہ ہے اس میں کوئی ایسی شرک نہیں، آپ آئیں، آپ 1 دن 2 دن 10 دن آ کے رہیں، پھر آ کے دیکھیں۔ لوگ تو یہاں پہ چیک کرنے کے لیے آتے ہیں، زیارت کرنے کے لیے آتے ہیں، مریدوں کے چلے جاتے ہیں بھائی۔ تو میں آپ سے یہی عرض کروں گا، آپ دیکھیں نا بڑی بات ہے، اب یہ مرزا محمد علی بولتا ہے اور جو منہ میں آتا ہے بولی جاتا ہے، جو منہ میں آتا ہے۔ میں نے اکثر ویڈیو میں کہتا ہوں نا کہ اس کے بابے نے بھی یہی کہا تھا کہ بابے سے اچھائی کوئی نہیں، ابلیس نے، جب اللہ نے ابلیس سے کہا نا کہ تم سجدہ کرو آدم علیہ السلام کو، اس نے کہا یہ تو بابے سے اچھائی بھی کوئی نہیں، میں کیوں ان کو سجدہ کروں؟ تو مردودوں کی آپ یہ وہی فکرہ دہراتا ہے شیطان والا، ابلیس والا۔ میں آپ کو یہ ایک اور ذرا ویڈیو دیکھیں، اس بچے کو دیکھیں، پھر ہم اگلی بات کرتے ہیں۔ جی جی سر، آپ نے یہ اب اس کا ادب دیکھا ہے، بچے کا ادب دیکھیں، بچے کا احترام دیکھیں، اور یہ ہمیں دین سکھاتا ہے کہ بڑوں کا ادب کرو، بڑوں کا احترام کرو۔ مرزا انجینئر محمد علی، یار ایک پہلے تو بات ہے، اللہ میرے منہ میں خاک کہ آپ ان کو بزرگ نہیں مانتے بالفرض، لیکن ان بزرگ تو ہیں نا یار۔ اگر ان کو آپ اللہ ولی اللہ نہیں مانتے، اللہ کا حبیب نہیں مانتے، اللہ کا دوست نہیں مانتے، لیکن یہ بزرگ تو ہیں، ان کی عمر میں تو زیادہ ہیں، ان کا تو یہی تو لحاظ کر لو، لیکن آپ کے اندر یہ بھی لحاظ نہیں ہے۔ تو بھائی انشاءاللہ تعالی میں آپ کے ساتھ ہوں، اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو وہاں تک چھوڑاؤں گا۔ پھر لوگ اکثر کمنٹس کرتے ہیں جی دین، بھائی دین کیا، علم جو ہے نا، علم تو ابلیس کے بعد بھی بہت زیادہ تھا، وہ معلم الملائک تھا، وہ فرشتوں کا انچارج تھا، فرشتوں کا سردار تھا، لیکن ہوا کیا، مردود ہو گیا بندے کو نہ ماننے کی وجہ سے۔ اب بھی وقت ہے، توبہ کر لو، استغفار کر لو۔ اب مرزا کی جو اکیڈمی ہے انشاءاللہ یہ تو بند ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی، یہ تو اب نہیں چلے گی، اور ان کے اوپر ایسی اللہ کی طرف سے انشاءاللہ آنی ہے کہ اللہ ان کو نشان عبرت بنائے گا انشاءاللہ تعالی بفضل خدا۔ ہمارے ہاں تو آپ لوگوں سے ہم نے سنا ہے کہ شرک ہوتا ہے، یہ ہے وہ ہے، لیکن ہمارے ہاں تو بھائی یہ کام ہوتے ہیں، ذرا غور سے دیکھیں یہ والے کام۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد استغفر اللہ العظیم